अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप सबका? उम्मीद है आप सब ठीक-ठाक होंगे। तो जी ये सुबह का टाइम था, बच्चे स्कूल चले गए थे, तो उसके बाद मैं किचन की सफाई में लग गई, किचन की सारी क्लीनिंग की, बर्तन वग़ैरह वॉश किए। तो ये जी मेरी रोज़ की रूटीन यही है कि मैं सबसे पहले नाश्ते के बाद किचन क्लीन करती हूँ और उसके बाद फिर मैं दोपहर का स्टार्ट करती हूँ, क्योंकि जब तक किचन साफ़ ना हो तो काम करने में मज़ा ही नहीं आता। तो ये जी सारा बर्तन वगैरह वॉश हो गए थे, किचन क्लीन हो गया था। तो उसके बाद फिर जी मैंने आज सोचा था कि बिरयानी बनाती हूँ, क्योंकि बच्चों को बड़ी पसंद है बिरयानी। तो उसके लिए जी मैंने 2 केजी तक की चिकन मँगवाया हुआ था। तो ये फिर जी मैंने कैट को दिया, तो वो भी बड़े मज़े ले के खा रही थी। तो थोड़ी देर फिर मैं इसके पास इस तरह इसको खाते हुए देखती रही हूँ, तो अच्छा लग रहा था देखते हुए। तो उसके बाद जी फिर मैं किचन में आ गई हूँ बिरयानी की प्रिपरेशन करने के लिए। तो यहाँ पर मैंने चिकन वॉश कर लिया था और उसके बाद फिर मैंने टमाटर काटे थे, 4 से 5 अदद टमाटर होंगे जो मोटे चॉप किए हुए थे, क्योंकि ये बिरयानी में मसाला इनका बन जाना होता है। और ये 3 गिलास राइस थे जो मैंने भिगो दिए थे। और उसके बाद इसमें 4 से 5 अदद हरी मिर्चें डलेंगी, अदरक चॉप किया हुआ और लहसुन भी चॉप किया हुआ, और 1 चम्मच ज़ीरा इसमें डलेगा, और आलू बुखारे 8 से 10 ये मैं लाज़मी डालती हूँ। ये मेरे हस्बैंड को काफ़ी पसंद है बिरयानी में, तो ये मैं लाज़मी डालती होती हूँ। और बिरयानी मसाला नेशनल का ही यूज़ करती हूँ, क्योंकि इसका टेस्ट बच्चों को भी बड़ा पसंद है। और 1 से 1.5 कप योगर्ट ये भी मैं बिरयानी बनाते हुए उसमें डालूँगी। तो अब जी मैंने प्याज कट करके तो फिर उसको पतीली में डाल के तो रख दिया था फ्राई होने के लिए। और ऑयल अब मैं इसमें ऐड करूँगी। तो हमारे यहाँ ज़्यादातर कुकिंग जो है वो मस्टर्ड ऑयल में ही होती है। आप जो नॉर्मली यूज़ करते हैं आप वही करें। तो हमारे यहाँ ज़्यादातर मस्टर्ड ऑयल में ही खाना बनता है, क्योंकि ये हेल्दी भी है, सेहत के लिए अच्छा है, तो ज़्यादा यही यूज़ किया जाता है। तो बस जी यहाँ पे मैं प्याज फ्राई होने के लिए रख दूँगी, और साथ फिर मैं पानी भी रख दूँगी बिरयानी के लिए, जिसमें मैं राइस बॉईल करूँगी। तो दूसरे चूल्हे पे मैंने पानी बॉईल करने के लिए रख दिया था। तो यहाँ पर 1 चम्मच मैंने ज़ीरा ऐड किया था, और सॉल्ट अकॉर्डिंग टू टेस्ट होता है वैसे, लेकिन मैं 1 गिलास में 1 चम्मच के हिसाब से डालती होती हूँ, कि 1 गिलास है तो 1 टेबलस्पून के हिसाब से, क्योंकि इसमें से पानी फिर जब स्टेन हो जाएगा तो फिर वो ठीक आ जाता है सॉल्ट का। तो साथ ही मैं जी जब तक प्याज फ्राई हो रहे थे तो मैं चटनी बना रही थी रायते के लिए। तो इसमें धनिया, पुदीना और हरी मिर्चें, और धनिया मैं आमतौर पे इसकी ये स्टेम के साथ ही ग्राइंड कर लेती होती हूँ, क्योंकि इनकी भी बड़ी अच्छी खुशबू रहती है बीच में। तो यहाँ पर जी मैं अब रायता बना रही हूँ। तो ये ग्रीन ग्रीन ज़्यादा अच्छा लगता है, इसलिए मैं ज़्यादा डालती हूँ, क्योंकि ये मुझे भी बहुत ज़्यादा पसंद है और हस्बैंड को भी ज़्यादा पसंद है, क्योंकि ग्रीन रायता हो। तो इसमें फिर मैंने थोड़ी सी काली मिर्च डाली और सॉल्ट ऐड किया, और उसके बाद जी मैं इसको मिक्स करके तो फ्रिज में रख दूँगी, ताकि ये दही जो है ये ज़्यादा खट्टा ना हो जाए, तो ये फ्रिज में ठीक रहेगा। और उसके बाद जी फिर मैंने प्याज यहाँ पे जो फ्राई कर रही थी उनको फिर मैं बीच बीच में देख रही थी कि जब तक ज़्यादा इनको ब्राउन नहीं मैं करूँगी, बस थोड़ा गोल्डन कलर ऊपर थोड़ा सा गोल्डन कलर आने लग जाएगा, तो बस इतना ही, क्योंकि ज़्यादा फ्राई जो है प्याज वो भी नहीं इतना पसंद किया जाता हमारे यहाँ, उसमें भी उनका टेस्ट इतना नहीं पसंद करते। तो मैं बस थोड़ा सा ही इसको होने दूँगी। उसके बाद मैं इसमें ये चिकन जो वॉश करके रखा था वो मैं ऐड कर दूँगी, और बस फिर इसको थोड़ा सा मिक्स करूँगी। और अब चिकन को मैं इतना इसमें थोड़ा सा फ्राई करूँगी कि चिकन का कलर जो है वो चेंज हो जाए। तो
یہ تھوڑا سا پنکش سے براؤن پنکش سے وائٹ شیڈ میں آ جائے تھوڑا سا، اتنا میں اس کو فرائی کروں گی. اور پھر ساتھ ہی میں نے اس میں ادرک لہسن یہ دونوں جو چاپ کر کے میں نے رکھے تھے وہ دونوں ایڈ کر دیے ہیں. اور اس کے ساتھ پھر بس اس میں یہ ایڈ کرنے کے بعد تھوڑا سا اس کو مکس کروں گی. یہ 8 سے 10 الائچی ہیں سبز، یہ بھی میں ایڈ کروں گی. تو اس سے بڑی اچھی بریانی میں خوشبو آتی ہے، تو یہ لازمی ایڈ کر کے آپ دیکھیے گا، بڑا اچھا اس سے فلیور اور اسمیل ہوتی ہے. اور پھر یہ جو میں نے ٹماٹر کاٹے ہوئے تھے، ہری مرچیں کاٹی ہوئی تھیں، یہ ڈال دوں گی. اور بس جی اس کو مکس کروں گی. اور ابھی لال مرچیں وغیرہ اس میں نہیں ایڈ کروں گی کیونکہ بریانی مسالہ بھی اس میں ایڈ ہونا ہے 1 پیکٹ. تو اس کے بعد پھر میں دیکھوں گی کہ اس میں اور مرچوں کی ضرورت ہے کہ نہیں، کیونکہ بچوں نے بھی کھانی ہے تو زیادہ اسپائسی نہیں کروں گی میں. تو یہاں پر جی یہ رائس بوائل ہو رہے تھے اور یہ آلموسٹ رائس ڈن ہو چکے ہیں بوائل ہونے. جب تک یہ رائس کناروں سے سینٹر والی سائڈ پہ ابل کے آنے لگ جائے نا، تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ یہ رائس بوائل ہو گئے. تو یہ جی بوائل ہو گئے تھے، تو ان کو میں نے 2 جگہ پہ کر دیا تھا تاکہ اب ان کی مزید کوکنگ جو ہے وہ سٹاپ ہو جائے. کیونکہ میں سیلا چاول یوز نہیں کرتی ہوں، باسمتی چاول یوز کرتی ہوں، تو اس وجہ سے اب میں نے ان کو ذرا ٹھنڈا ہونے رکھ دیا تھا. اور ساتھ ہی یہاں پر جی میں زردہ رنگ جو ہے وہ بھی پانی میں ایڈ کر کے تو مکس کر کے رکھ لوں گی تاکہ اینڈ میں بریانی ڈالنے میں یہ کام آئے گا. اور ساتھ ہی پھر جی یہ میں بریانی مسالہ جو میں تیار کر رہی تھی تو میں یہ بھی ساتھ ساتھ دیکھ رہی تھی. یہ کافی حد تک پک چکا ہے، بریانی مسالہ میں نے اس میں ایڈ کر دیا تھا. وہ کلپ مسنگ ہو گیا ہے لیکن میں نے ایڈ کر دیا تھا اس میں. تو یہ جی آلموسٹ دیکھیں ریڈی ہے، بس تھوڑی سی اس میں ابھی کسر ہے، تھوڑا سا اور پکے گا یہ، تو بس پھر یہ ریڈی ہو جائے گا. تو اب میں اس کو تھوڑی دیر کے لیے اور ڈھک دوں گی. اور اس کے بعد یہ جب ریڈی ہو گیا تھا پھر میں اب اس کی لیئرنگ سٹارٹ کر رہی ہوں. تو پہلے رائس کی لیئر لگا لی تھی میں نے، اب اس کے بعد فرسٹ لیئر یہ مسالے کی چکن والے کی یہ لگا دوں گی. اور یہ فرسٹ لیئر لگانے کے بعد اب میں زردہ کلر بھی تھوڑا تھوڑا بیچ میں ایڈ کر دوں گی. تو اور یہ فرسٹ لیئر جب ڈن ہو جائے گی تو اسی طرح پھر میں سیکنڈ لیئر لگاؤں گی، پہلے رائس اور اس کے بعد پھر مسالہ اوپر، یہ پھر دوبارہ مسالہ اوپر ایڈ کروں گی. اب یہ سیکنڈ لیئر لگ رہی ہے چکن کی. اور اسی طرح بس یہ ساری لیئرز ایڈ کرتے جائیں گے اور اس کے بعد پھر لاسٹ میں پھر اوپر رائس ڈال دوں گی. ویسے اسٹیج پر لیمن اور پودینہ بھی ایڈ کیا جاتا ہے لیکن وہ میرے بچے نہیں کھاتے ہیں تو اس وجہ سے میں نہیں ایڈ کرتی ہوں. تو ویسے تو خیر بریانی میں ہوتا ہے لیکن نہیں پسند کرتے تو میں نہیں ڈالتی. تو یہاں پر جی میں 10 سے 15 منٹ کے لیے بریانی کو اب ہلکی آنچ پہ دم پہ میں نے رکھ دیا تھا. تو اب یہ جی ڈن ہو چکی ہے. یہاں پہ میں نے اس کا دم کھول دیا تھا، تو اب میں اس کی مکسنگ کر رہی ہوں. تو اب جی یہ میں ڈش آؤٹ کر رہی ہوں بریانی کو. اور بریانی کا کہا جاتا ہے موسٹلی کہ اس کا نکالنا بھی ایک آرٹ اس کو سمجھا جاتا ہے، کیونکہ اس میں وائٹ کلر کے رائس بھی آئیں اور زردہ کلر کے رائس بھی آئیں. تو اس میں دونوں کلر کے رائس آئیں تو وہ اچھا دیکھنے میں بھی آنکھوں کو اچھا لگ رہا ہوتا ہے کہ اور ایک بریانی کا فل ایک وہ لک آ رہی ہوتی ہے. تو یہ جی اب میں نے یہ اب رائتے اور سیلیڈ کے ساتھ میں نے بچوں کو اور ان کے بابا کو دے دیا تھا. اور خود اب جی میں نماز پڑھنے کے بعد اب کھانے لگی تھی. اور یقین مانے بہت زبردست بنی تھی، بہت اچھی بنی تھی. شاید مجھے بھوک بھی اس ٹائم لگی ہوئی تھی کیونکہ دوپہر کے آلموسٹ 2:30 بج چکے تھے جب یہ میں بریانی کھا رہی تھی. تو امید کرتی ہوں آپ کو میری بریانی کی ریسیپی پسند آئی ہوگی اور ضرور ٹرائی کیجیے گا اور پھر مجھے اپنا فیڈ بیک دیجیے گا. تو اگر میرا ولاگ آپ کو اچھا لگے تو پلیز لائک، شیئر اور سبسکرائب کیجیے گا. اللہ حافظ.